इस जो कल एक जत्था आया था और जो क्लेम करता था कि हम बड़े पुरअमन थे, आज उन्होंने दिखाया कि एक पुलिस के ऑफिसर इन द लाइन ऑफ ड्यूटी शहीद हुए। और हमारे जो जत्था आया था वो भी पिछले दिनों क्लेम कर रहे थे कि हमारे बहुत से लोग जख्मी हो चुके हैं। अगर उनके बहुत से लोग जख्मी हो चुके हैं या एक या दो भी हुए हैं, तो वो कौन से अस्पताल में एडमिट हैं? क्या आपकी लीडरशिप ने जाकर उनकी तीमारदारी की है कि वो कौन से अस्पताल में हैं? इस वक्त जो है, माजी में भी और इस वक्त भी पीटीआई का एक ही एजेंडा है, मुल्क दुश्मनी। पिछली दफ़ा जब चाइना के सदर शी जिनपिंग आ रहे थे, तो इसी जगह पर जहाँ पर आप और हम खड़े हैं, यहाँ पर एक धरना दिया गया था और उनके दौरे को सबोताज किया गया था। आज दोबारा जब हमारे मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर आए और हमारे एससीओ की कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो इस एजेंडे पे ये काम कर रहे हैं। इससे पहले जब IMF के पास हम जा रहे थे पिछली हुकूमत में, उसमें भी उन्होंने पाकिस्तान मुखालिफ एजेंडा पेश किया। 9 मई में भी मुलविस थे और आज एससीओ के जो है उसके इजलास को खुदा न खास्ता सबोताज करने के लिए एक मुल्क दुश्मन एजेंडे पे काम कर रहे थे। और उसकी जो सबूत है, उसका जो सबूत आपके चैनल्स पे नजर आया, जो इनके इंफॉर्मेशन एडवाइजर है खैबर ख्वाह के, उन्होंने कहा कि मैं सिर्फ इंडिया के वजीर खारजा को दावत दूंगा कि हमारे जलसे से आकर खिताब करें। तो मतलब है कि आप मुल्क दुश्मन एजेंडे पे काम कर रहे हैं। अगर आपने दावत देनी थी एज ए सियासतदान तो सबको दावत देते। आपने एक मखसूस शख्स को दावत दी जो मुल्क दुश्मनी आप अपने उसके तरफ है। लिहाजा जिस किस्म का कल ड्रॉप सीन हुआ और हमारे वज़ीर आला साहब इस वक्त जो है खुद साख्ता रुपोशी में है, पीटीआई भी ढूंढ रही है उनको, उनके जो वर्कर जिनको बेरोसबानी की हालत में छोड़ गए हैं, और एक ड्रामा रचाया जा रहा है सूबाई असम्बली का इजलास बुलाकर कि उसकी जो खुद साख्ता रुपोशी है उसको जो है वो डाला जाए हुकूमत के खाते में। अगर उनको कहीं गिरफ्तार किया है तो मुझे बताएं कि इतने कैमरास थे, सारी चीज़ें मीडिया पे नजर आ रही थी, मोबाइल से भी कैमरे से भी। अगर उनको गिरफ्तार किया तो उनको क्लिप तो दिखा दे कि उनको गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने कल से खुद साख्ता रुपोशी इख्तियार की हुई है, मजे लूट रहे हैं, विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं। मैं तो पहले भी कहता हूं कि जब पीटीआई के दोस्तों को पता चलेगा कि वो इलेक्शन के दौरान किसके मेहमान थे, इलेक्शन कैसे मैनेज किया, सीएम कैसे बने, और जितनी उनकी पूरी कोशिश है कि इमरान खान जेल से न निकले ताकि हम करप्शन के मजे लूटें। खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त एक ही चीज़ हो रही है, करप्शन करप्शन और करप्शन। और उसके बाद वो सोचते हैं कि हमने कहाँ पे जलसा करना है, कहाँ पे धरना देना है, कहाँ पे नाच गाना करना है। ये डेंगू का मच्छर तो मार नहीं सकते खैबर पख्तूनख्वा में, और इधर आकर जो है बड़े बड़े भड़के मारते और उसके बाद सुने कि गाड़ी की डिग्गी में गायब हो जाते हैं। तो ये चीज़ें तो मैं समझता हूँ कि सारे पख्तूनख्वा की मैं नाक कटवाई है। डिग्गी में फरार होना जो नहीं मतलब है कि अगर आके बरसरे उनके साथ जो इतना बड़ा जत्था था जो कह रहे थे। और सबसे बड़ा सबसे खौफनाक बात यह है कि इनके हर जुलूस में लोगों को, दहशतगर्दों को इस्लामाबाद, लाहौर और पंजाब सप्लाई किया जाता है, असला स्मगल किया जाता है, असला लाया जाता है खैबर पख्तूनख्वा और अफगानिस्तान से, और पाकिस्तान के मुख्तलिफ कोनों में सप्लाई किया जाता है, चाहे वो इस्लामाबाद हो, चाहे लाहौर हो, चाहे पिंड हो या बाकी शहर हो। शुक्रिया। अगर कोई सवाल है तो क्या आप तस्लीम करते हैं कि विकेट की दूसरी साइड पे एस्टेब्लिशमेंट है? दूसरा ये बताइएगा, क्या गवर्नर राज लगाने जा रहे हैं? देखिए कि विकेट की दूसरी तरफ जो है ना, कोई भी हो सकता है, जरूरी नहीं है कि एस्टेब्लिशमेंट हो। जहां तक गवर्नर राज का मसला है, आइन में मौजूद है। जब आप देखें कि बलूचिस्तान में जब दहशतगर्दी हो रही थी, उस वक्त जो है हमारी अपनी हुकूमत थी और हमने अपनी हुकूमत सस्पेंड की थी, और जहां पर पीटीआई की हुकूमत आई तो वो कह रहे थे कि हम लाशों से ब्लैकमेल नहीं होंगे। इस वक्त मेरा सूबा खैबर पख्तूनख्वा आग की होली में खेल रहे और हमारी हुकूमत जो है वो जो है उनको पता ही नहीं क्या हो रहा है। कल भी जो शहादतें हुई हैं आपके सामने हैं, हमारे फौज के नौजवान शहीद। असर के बाद जो है मिलिटेंट्स हमारे अक्सर जिलों में कब्जा कर जाते हैं, उनका गश्त होता है, नो गो एरियाज बन चुके हैं, हुकूमत अमन अमान कायम करने में नाकाम हो चुकी है। अगर गवर्नर राज लगेगा तो वो मरकज जो है वो उसका प्रोगेटिव है। अगर वो समझते हैं कि गवर्नर राज इस मसले का हल है तो वही बेहतर समझते हैं, जो भी बेहतर समझे वही। सर ये बता दें, अली अमीन के सर ये बता दें 2022 में बिलावल भुट्टो साहब ने बयान दिया था कि अगर जमात नहीं होती तो हम हाँ ठीक है, मैं जवाब दे रहा हूँ। आप जिस सूबे के गवर्नर हैं उस सूबे के
چیف منسٹر نہیں مل رہے اور آپ کے وہ رشتہ دار بھی ہیں، عزیز بھی ہیں، آپ کو کوئی دکھ نہیں ہے اس بات کا؟ جو عیاشی کر رہا ہے اور روپوشی کر رہا ہے اس کا کیا دکھ ہوگا آپ کو؟ دوسری ایک بات تو کرنے دو. میں گورنر ہوں، اس پہ کوئی شک نہیں ہے. آپ کون سے چینل سے ہیں؟ کون سے چینل سے ہیں؟ میں اسلام آباد. چینل؟ نہیں سر میں لوکل. اچھا ٹھیک. تو دیکھیں مجھے جو ہے بالکل مجھے کوئی دکھ نہیں ہے، کیونکہ جو بندہ اگر شراب کی بوتلوں میں مطلوب ہو، غیر قانونی اسلحے مسلوب ہو، 9 مئی میں مطلوب ہو، اسرار گنڈاپور جو کہ صوبائی ان کے وزیر تھے ان کے قتل میں ملوث ہو، تو آپ اس کو کیسے کہیں کہ اس کے لیے خوشی ہوگی؟ جہاں تک آپ میرے بھائی نے بات کی ہے او آئی سی کے اجلاس کے متعلق، اس وقت آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے. کون سے چینل سے ہیں؟ اے بی این سے. نہیں میں بتا رہا ہوں کہ آپ اپنے نہیں، اس میں یہ ہے کہ آپ جا کر ایک منٹ، آپ جا کر اس کی دوبارہ اپنے جو آپ کے جو سروے کرتے ہیں، جو آپ کی وہ کرتے ہیں، او آئی سی کا اجلاس اس وقت قومی اسمبلی کے ہال میں بلایا گیا تھا، اور قومی اسمبلی کے ہال کو ایک سازش کے تحت ڈکلیئر کر رہے تھے کہ یہ ہال جو ہے اس کے اندر اور کارروائی نہیں ہو سکتی، جس وقت عدم اعتماد کی تاریخ چل رہی تھی. تو اس لیے کہا گیا تھا کہ پہلے عدم اعتماد کی تاریخ نمٹ لیں پھر او آئی سی کا اجلاس کریں. ہم نے کبھی بھی شیخ ذوالفقار علی بھٹو کے پھانسی کے پھندے پہ لٹکایا گیا، کبھی بھی ہم نے ملک دشمنی نہیں کی، کبھی بھی ہم نے جی ایچ کیو پہ حملہ نہیں کیا، کبھی بھی ہم نے جو ہے کسی کور کمانڈر کے گھر پہ حملہ نہیں کیا، کبھی بھی ہم نے اپنے شہداء جنہوں نے پاکستان کے لیے جانیں دی اور قربانی دی ان کے مجسموں کو نہیں توڑا، کبھی بھی ہم نے 9 مئی نہیں کیا. لہٰذا ہمارے ساتھ جو کچھ بھی ہوا ہم نے کہا پاکستان فرسٹ. لیکن پی ٹی آئی کے ہمارے دوست کہتے ہیں کہ نہیں، اگر ہم نہیں ہیں تو خدا نخواستہ پاکستان بھی نہ ہو. سب سے بڑا قافلہ نکلا ہے کے پی کے سے علی مین گنڈاپور کی قیادت میں، وہ یہاں پہنچے ہیں، سرکاری مشینری کا استعمال کیا گیا. اس کے علاوہ ان کے جو ساتھ جو پولیس اہلکار تھے انہوں نے اسلام آباد پولیس پر جو ہے تشدد کیا. اس چیز کو کیسے دیکھیں گے؟ آپ بھی اب کر لیں گے سوال تو میں آپ نے کہا خود ساختہ فرار ہوئے، کیا ممکن ہے اسلام آباد سے ایسی صورتحال میں وہ کہیں پہ فرار ہو؟ دیکھیں بالکل خود ساختہ اس کی ہے، اور آپ یہ پتہ چل جائے گا. تو میں کوئی دیکھیں اس وقت جو ہے حکومت کوئی کلیم نہیں کر رہی. آپ کے جو ہے انٹیریئر منسٹر صاحب اس وقت موجود تھے، انہوں نے مجھے کہا کہ ہم نے کوئی گرفتاری نہیں کی ہے، کوئی آفیشیل گرفتاری نہیں ہے. اگر گرفتاری ہوتی پولیس اس کو پکڑ کے لے جاتی کسی گاڑی میں، کسی ڈالے میں، کسی بس میں، تو کوئی فوٹیج تو بن جاتی. ساری دنیا وہاں پر موجود تھی، کوئی فوٹیج موجود نہیں ہے. تو خود ساختہ جو ہے وہ روپوشی اس کے سامنے ہے. لیکن جہاں تک آپ نے بات کی ہے کہ یہاں پر سرکاری وسائل کا استعمال ہوا ہے، ٹی ایم ایس سے بھتے لیے گئے ہیں جلوس کو کامیاب کرنے کے لیے، اپنے انتظامیہ سے گاڑیاں لی گئی ہیں جلوس کو کامیاب کرنے کے لیے. ان کی انکوائری ہوئی ہے، انہوں نے پرائیویٹ شیل خریدے تھے ہمارے جو ہے پولیس اور اسٹیٹ کو کے اوپر شیلنگ کرنے کے لیے. تو اس کی انکوائری ہو رہی ہے، جو بھی انکوائری میں ملوث ہوگا اس کو کراوا کی سزا دی جائے گی.